मैं आपके सामने पढ़ूंगी मत्ती की अंजील 21 बाब की पहली 17 आयत। और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफगे के पास आए, तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहां पहुंचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे। उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी जरूरत है, वो फिलफौर उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा होके, सिय्योन की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के पर। 5 शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काटकर राह में फैलाई, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, आल में भाला पर होशाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई, और लोग कहने लगे कि ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। और यीशु ने हैकल में दाखिल होकर उन सब लोगों को निकाल दिया जो हैकल में खरीदो फरोख्त कर रहे थे, और सराफों के तख्ते और कबूतर फरोशों की चौकियां उलट दी, और उनसे कहा, लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, मगर तुम उसे डाकुओं की खो बनाते हो। और अंधे और लंगड़े हैकल में उसके पास आए, और उसने उन्हें अच्छा किया। लेकिन जब सरदार काहिनों ने और फकीरों ने उन अजीब कामों को जो उसने किए और लड़कों को हैकल में इब्ने दाऊद को होशना पुकारते देखा, तो खफा होकर उससे कहने लगे, तू सुनता है कि ये क्या कहते हैं? यीशु ने उनसे कहा, हाँ, क्या तुमने ये कभी नहीं पढ़ा कि बच्चों और शीरख्वारों के मुंह से तूने हमको कामिल कराया? और वो इन्हें छोड़कर शहर से बाहर बैतनिया में गया और रात को वहीं रहा। आमीन। आमीन। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। कोई कह सकता है आमीन? आमीन। बाइबल मुकद्दस में से मत्ती की अंजील उसका 21 बाब और उसकी पहली 17 आयत में से हमने कलाम मुकद्दस को आज पढ़ा। ये पूरा पैसेज है, ये पूरी कहानी है पाम संडे की। पहली आयत से लेकर 17 आयत तक तमाम बातों को हमने बाइबल मुकद्दस में से सुना। ना तो वो मैंने बोला, ना वो मेरी बेटी सानिका ने बोला, बल्कि इसकी तस्दीक बाइबल मुकद्दस करती है। हालेलुया। एक एक लफ्ज, एक एक नुक्ता, एक एक बात, एक एक जबर जेर हमने बाइबल मुकद्दस में से पढ़ी, और बाइबल मुकद्दस इस बात की तस्दीक करती है। अगर हम इस स्टोरी को देखें बाइबल मुकद्दस में, तो लूका, मत्ती, मरकस और यूहन्ना की अंजीलों के अंदर इसी बात को ऐसे ही लिखा गया है कि वो गधे के बच्चे पर सवार होकर आता है, बल्कि लादू के बच्चे पर। लादू का मतलब है बोझ उठाने वाला, जिसके ऊपर सामान डाला जाता है, जिस पे बोझ डाला जाता है, उसे कहते हैं लादू। और ये गधा जो है, ये उस वक्त जिसका भी था, ये उसका ट्रक था। और खुदावंद यीशु ने अपने शागिर्दों को भेजा, अपने लोगों को भेजा और कहा कि जाकर वो गधे के बच्चे को ले आओ। अगर कोई तुमसे पूछे तो उनसे कहना कि खुदावंद को इसकी तो वो तुम्हें दे देंगे, वो तुम्हें मना नहीं करेंगे।
खुदा के मंसूबे अज़ल से हैं और हर बात से यीशु और बाप वाकिफ है। मेरे बारे में, आपके बारे में, और जो यीशु ने दुनिया पे प्लान और मंसूबे रखे हैं, खुदावंद और उसका बेटा यीशु इन तमाम चीजों से वाकिफ है। खुदावंद जानता था कि जब उस गधे को बुलाया जाएगा तो हो सकता है कि वो पूछे आपसे, क्योंकि मैंने बताया कि ये उस वक्त का ट्रक था। उस वक्त गाड़ियां नहीं हुआ करती थी। उस वक्त गधों के ऊपर सामान लादा जाता था और आगे पीछे ट्रांसफर किया जाता था। और अगर कोई आपसे आके कहे कि अपना ट्रक या अपना गधा जिस पे आप अपने बच्चों की कमाई करते हैं मुझे दे दो, तो क्या आप उसे दे देंगे? आप कहे नहीं भाई, इससे मेरे कामदिश है, इससे तो मैं अपने बच्चों का रिस्क पालता हूँ, अपना पेट पालता हूँ, ये मैं तुम्हें कैसे दे सकता हूँ? खुदा इस बात को जानता था, यीशु इस बात को जानता था, इसलिए यीशु ने पहले से उस प्लान को तैयार कर रखा था। और अगर हम बाइबल मुकद्दस में देखें, लूका 19, 32, 21, मरकस 11, यूहन्ना 13, इस सब में सेम ही जिक्र है। और ये जो वाला हमने पढ़ा है, ये पूरा पैसेज है पाम संडे का, जो सारी दुनिया में आज मनाया जा रहा है। और ये यीशु का दुनिया के ऊपर आखिरी हफ्ता चल रहा था। ये जो हफ्ता था जिसमें यीशु ने गधे पे सवार होकर यरूशलेम में दाखिल होना था, ये लास्ट वीक था यीशु का बदन पे दुनिया के ऊपर। और यीशु यरूशलेम को ये आखिरी चांस दे रहा था। यीशु क्या कर रहा था? यरूशलेम को ये आखिरी चांस दे रहा था कि वो आज भी यीशु की कुदरत को जान जाए, वो आज भी यीशु के दुनिया के आने के मकसद को जान जाए कि यीशु दुनिया पे क्यों आया। यीशु दुनिया पे आया, उसने मौजज़े दिखाए, उसने बड़े बड़े काम किए, उसने लंगड़े चलाए, उसने अंधों की आंखें खोली, उसने मुर्दों को जिंदा किया, उसने घोड़ी को पाक साफ किया, उसने बदरू गिरफ्तों को बदरुओं से आजाद किया। लेकिन ये बात उस वक्त के लोगों की जिंदगी के अंदर काम नहीं थी कर रही। इब्लीस ने उन्हें जकड़ रखा था। और इससे पहले कि यीशु रोमी हुकूमत से उन लोगों को आजाद करता, यीशु उससे पहले उन्हें बीमारियों से रिहाई देना चाहता था। यीशु उनसे पहले उन्हें बदरुओं से रिहाई देना चाहता था। यीशु उससे पहले उन्हें गुनाहों से आजाद करना चाहता था। यीशु उनके कफारे की तैयारी के लिए खुद उतर आया और उसने सब कुछ कर दिया। लेकिन उसके बावजूद भी उस भीड़ ने उस बात को जो यीशु ने दिखाना चाह रहा था नहीं लिया। यीशु गधे पर सवार होकर आया और बड़ी भीड़ वहां पर थी, और उन्होंने अपने कपड़े उतारे और उसके पैरों में बिछाने शुरू कर दिए। खजूर की डालियां ली और उसके कदमों में बिछानी शुरू कर दी और नारे मारने शुरू कर दिए। पुरजोश कलीसिया दिखाई दे रही है, पुरजोश हजूम दिखाई दे रहा है। वहां पे जितने लोग हैं वो जोश में दिखाई दे रहे हैं। वो इस बात को अपनी जिंदगी में ले रहे हैं कि मसाया आएगा और वो उनका सिनेरियो तब्दील कर देगा। यीशु आएगा और उनकी जिंदगी को तब्दील कर देगा। लेकिन वो यीशु को यीशु नहीं बल्कि एक दुनियावी बादशाह की सूरत में देख रहे हैं। वो भीड़ जो वहां पर होशना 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 के नारे लगा रही है, वो यीशु को यीशु नहीं बल्कि एक दुनियावी बादशाह की शक्ल में देख रहे हैं। और वो देख रहे हैं कि यीशु आ रहा है, और जब वो आएगा तो हमें रोमी हुकूमत से रिहाई दिलवाएगा, हम आजाद होंगे, हम एक खुद मुख्तार कौम बन जाएंगे और हमारी सीट्स होंगी, हमारे रुतबे हो जाएंगे, हम एक जगह से दूसरी जगह के ऊपर एक प्रेशर के साथ काम कर सकेंगे। लेकिन जब यीशु वहां पर आया और वो भीड़ नारे लगा रही थी, पुरजोश थी, मुबारक मुबारक होशना होशना के नारे लगा रही थी, और जब उन्होंने देखा कि यीशु उस गधे पर सवार होकर आ रहा है, उसने तो कोई पॉलिटिकल नारा नहीं मारा, उसने तो कोई हुकूमती बात नहीं की, उसने कोई ऐसा नारा नहीं मारा कि जिसके साथ वो लोग वो भीड़ जानते कि ये
ایک پروٹیکلی نہیں بلکہ یہ تو ایک روحانی خدا ہے, یہ تو یسوع ہے. اور یسوع اس جگہ پر بھی نہیں گیا جہاں پر وہ سوچ رہے تھے کہ یسوع شاید آئے گا اور اس پروٹیکل جگہ پہ جائے گا, اس حکومتی جگہ پہ جائے گا اور وہاں پر کہے گا کہ میرے پیچھے ہزاروں کی بھیڑ ہے. وہ لوگ دیکھ کے حیران ہوئے, وہ لوگ یسوع کو دیکھ کے حیران ہوئے کہ یسوع اس جگہ پہ نہیں گیا بلکہ وہ تو ہیکل میں چلا گیا. یسوع کہاں چلا گیا؟ یسوع اس بھیڑ میں سے ہو کر ہیکل نبی علیہ السلام میں سے پڑھا ہے کہ یسوع وہاں سے جب گزرا تو وہاں سے وہ رومی حکومت کے دفتر میں نہیں گیا, وہ وہاں پر اس پریزیڈنٹ کے پاس نہیں گیا بلکہ وہ تو پریزیڈنٹ کے پریزیڈنٹوں کے پاس, یہوہ یہودی کے پاس اس مذبح پہ گیا جہاں پر اس کا ہونا ضرور تھا. لوگ پریشان ہو گئے, وہ بھیڑ پریشان ہو گئی اسی تے نہ کچھ کیتا ہے نہیں, لیکن ہے کہ وہ نہیں ہے. اسی تے ایسا سوچ رہا تھا کہ یہ بادشاہ ہے, یہ آئے گا اور یہ نعرے مارے گا اور رومی حکومت سے ہمیں رہائی دلوائے گا اور ہمیں سیٹیں ملیں گی, کوئی یہاں پہ کرنل بن جائے گا, کوئی یہاں پر کوئی MLA بن جائے گا, کوئی MPA بن جائے گا, کوئی وزیر بن جائے گا. لیکن اس نے تو ایسا کچھ نہیں کیا. یہ تو اس بھیڑ میں سے گزر کر ہیکل میں چلا گیا. یہ تو کوئی دعا کرنے والا بندہ ہے, یہ تو کوئی خدا کا خادم لگتا ہے, یہ تو کوئی بندگی کرنے والا آتا ہے. انہوں نے ساری جڑی محنت سی پانی پھر گیا. آج میری اور آپ کی بھی زندگی ایسی ہی ہے. آج ہم یسوع کے لیے بھیڑ لگاتے ہیں لیکن اس بھیڑ کے اندر ہم یسوع کو جے جیکار نہیں دے رہے ہوتے, ہم یسوع کی مہمہ نہیں کر رہے ہوتے بلکہ ہم اپنے رونے رو رہے ہوتے ہیں. ہم یسوع کے گھر میں آ کر یسوع سے ملنے نہیں آتے بلکہ ہم یسوع کے گھر میں آ کے یسوع سے شفا لینے آتے ہیں. ہم یسوع کے گھر میں آ کے یسوع سے برکتیں لینے آتے ہیں. ہم یسوع کے اس کفارے کا شاید اقرار نہیں کرتے اور نہ ہی ہم اسے یاد بھی رکھتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں ہم سانو کوئی دے دے, تو جو کرنا سی تو کر لے, ساڈا کچھ کار ہونا. یہ جو بھیڑ آپ کو دیکھ رہے ہیں نا, یہ وہ بھیڑ تھی جو اسی لالچ میں وہاں پہ کھڑی ہوئی تھی. اور کیا ہوا؟ ٹھیک 5 دن کے بعد اسی بھیڑ نے جو ہوشنا کے نعرے لگا رہی تھی, جو ہاللویا کر رہی تھی, جو یسوع کو ویلکم کر رہی تھی, جو یسوع کے گن گا رہی تھی, ٹھیک 5 دن کے بعد یہی بھیڑ اس دروگا کے سامنے کھڑی ہو کے کہہ رہی تھی اسے صلیب دو. آج ہمارا حال بھی یہی ہے. ہم ہر روز اسے صلیب دیتے ہیں. وہ تو ایک دفعہ صلیب پر چڑھا ہے لیکن ہم ہر روز اسے صلیب پر چڑھاتے ہیں. جب ہم اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں, جب ہم اس کے حکموں کو نہیں مانتے, جب ہم ایک دوسرے کا دل توڑتے ہیں, جب ہم چوری کرتے ہیں, جب ہم جھوٹ بولتے ہیں, جب ہم جھوٹی گواہی دیتے ہیں, جب ہم اپنی ماں کی بے عزتی کرتے ہیں, جب ہم اپنے باپ کو رسوا کرتے ہیں, تو عزیزو ہم اس کے خلاف گناہ کرتے ہیں اور اس کو پھر صلیب پر چڑھاتے ہیں. یہ بھیڑ جو ہمیں بائبل مقدس میں دکھائی دے رہی ہے ہوشنا کے نعرے مارتی ہوئی, جب اس کے توقعات کے اوپر یسوع پورا نہیں اترا اس وقت, تو ٹھیک 5 دن کے بعد انہوں نے کہنا شروع کر دیا اسے صلیب دو, اسے صلیب دو, اسے صلیب دو. انہیں ساڑھے لیے کچھ نہیں کیتا. عزیزو آج جب ہم خدا کی بارگاہ میں آتے ہیں اور ہمارے کام نہیں ہوتے تو ہم پھر کیا کرتے ہیں؟ ہم رستہ تبدیل کر لیتے ہیں. اور کوئی پوچھے تو کیا کہتے ہیں؟ میرا دل پتر ہے میری لیے, میں کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں. ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ میری تو بیٹی ہے,
میرا تو بیٹا ہے, میری تو بیوی ہے, میری تو ماں ہے, میرا تو باپ ہے, میری تو بہو ہے. یہ موت کے منہ سے میں کچھ بھی کر جاؤں گی, لیکن میں ایسے نہیں کسی کو بھی چلی جاؤں گی. اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے یسوع کو انکار کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہم آج پھر اس کو صلیب پر چڑھا رہے ہیں. کدھر گئے وہ ہوشنا کے نعرے, کدھر گئے وہ ہاللویا کے نعرے, کدھر گئی وہ ڈالیاں, کدھر گئے وہ کپڑے, وہ سب کچھ پیروں میں روند ڈالے. اور 5 دن کے بعد وہی بھیڑ جو یسوع کو ویلکم کر رہی ہے, اسے صلیب دو, اسے صلیب دو, اسے صلیب دو کہہ رہی ہے. عزیزوں, آج ہمیں غور کرنا ہے ہم کس بھیڑ کا حصہ ہیں. کیا ہم اس بھیڑ کا حصہ ہیں جو آج ہم اس میں دیکھ رہے ہیں, جو یسوع کو ویلکم تو کرتی دے رہی ہے, لیکن 5 دن کے بعد وہ یہی کہہ رہی ہے کہ اس کو صلیب دو. کیا ہم اس بھیڑ کا حصہ ہیں یا ایک اور بھیڑ ہے؟ اس بھیڑ کو ہم مکاشفہ کی کتاب میں چل کے دیکھیں گے. میں چاہوں گا کہ مکاشفہ کی کتاب نکالیے, اس کا 7 باب اور اس کی 9ویں آیت میں اس کی تلاوت کریں. مکاشفہ 7 باب اور اس کی 9ویں آیت سے 30 ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر ایک قوم اور قبیلہ اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا, سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے وہ تخت اور برا کے آگے کھڑی ہے. بات پر غور کیجیے گا, بیٹھی نہیں بلکہ کھڑی ہے. اور بڑی آواز سے چلا چلا کر کہتی ہے, کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے, جو تخت پر بیٹھا ہے اور برا کی طرف سے ہے. ہاللویا. بھیڑ کیسی؟ یہ آسمانی بھیڑ کی بات ہو رہی ہے. یہ کون سی بھیڑ ہے؟ جو آسمان پر ہے اور برے کے تخت کے سامنے کھڑی ہے. آج اگر آپ کو کہہ دیا جائے 2 منٹ کھلو جاؤ, غصے نہ بیٹھے ہو, پادری صاحب نے انہیں کی کہتا ہے, لیکن وہ بھیڑ جس کا ذکر ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں, سفید جامے پہنے ہوئے, کھجوروں کی ڈالی اپنے ہاتھ میں لیے, برے کے تخت کے سامنے کھڑی ہے اور پکار کر کہتی ہے کہ نجات میرے خداوند یسوع ہی کے پاس ہے. آسمان کے تلے کوئی دوسرا ایک نام جس کا ذکر بائبل مقدس میں آج ہمیں اس بھیڑ کو چننا ہے. کون سی بھیڑ؟ جس کے جامے سفید ہیں, ہرے نہیں, کالے نیلے پیلے نہیں, بلکہ سفید جامے. یہ وہ بھیڑ ہے جو یسوع کے پاس آسمان پر برے کے تخت کے پاس کھڑی ہے. آج زمین کے اوپر بھی ایسی بھیڑ تیار ہو رہی ہے. ہاللویا. آج زمین پر ایسی بھیڑ تیار ہو رہی ہے. ہمیں سوچنا ہے کیا ہم اس بھیڑ کا حصہ ہیں جس کے جامے سفید ہیں؟
کہ کیا ہم اس بھیڑ کا حصہ ہیں جو 5 دن کے بعد اپنا ایمان تبدیل کر دے گی معذرت کے ساتھ؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ آسمان پر بڑھنے کے تخت کے سامنے کھڑے ہو کر، اور وہاں لکھا ہے بائبل مقدس میں کہ وہاں بہت سارے فرشتے، ہزاروں، تھاؤزنز، ملین، ٹریلینز فرشتے یسوع کے سامنے کھڑے ہو کر اس کو مبارک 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 کہہ رہے ہیں، اسے قدوس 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 کہہ رہے ہیں، ہاللویا کے نعرے لگ رہے ہیں۔ یہ ہیں وہ لوگ جن کی تلاش کے لیے یسوع زمین پر آیا اور اپنی جان دے کر، آپ کا کفارہ دے کر آپ کو مول لیا۔ عزیزو، اس پام سنڈے کے میسج کے اوپر پہلی بات کہ ہمیں اس بھیڑ کا چناؤ کرنا ہے جس کے جامے سفید ہیں، جس کی تلاش کے لیے یسوع دنیا پہ آ گیا، جس کی تلاش کے لیے اس نے کوڑے کھائے، کیل ٹھکوائے، صلیب پر چڑھ گیا، پھر مردوں میں سے جی اٹھا۔ آج کا دن میرے اور آپ کے لیے خوشی کا دن ہے، کیونکہ آج ہماری زندگی کے اندر ایک بڑا کام ہونے جا رہا ہے، اور وہ ہے ہماری رہائی کا، ابلیس کی اسیری سے یسوع کی اسیری کے اندر جانے کا۔ اگر آج آپ ابلیس کی اسیری میں رہنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اسی بھیڑ کا حصہ ہیں، اور اگر آپ یسوع کی اسیری میں جانا چاہتے ہیں تو پھر اپنے جاموں کو پر دھیان دیں کہ آپ کے جامے کیسے ہیں، آپ کا اٹھنا، آپ کا بیٹھنا، آپ کا چلنا، آپ کا پھرنا یسوع کے کلام کے مطابق ہو جائے۔ دوسری بات، کفالے کا جو یہ کام ہے، اس کے اندر پام سنڈے کا جو دن ہے، اس کا آغاز گدھے کے بچے سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ کس سے سٹارٹ ہو رہا ہے؟ گدھے کے بچے سے۔ اور وہ گدھے کا بچہ کدھر ہے؟ دوسری جگہ پہ بندھا ہوا ہے، ٹائٹ اپ، اسے باندھ دیا گیا ہے، اور اس گدھے کی کوئی ویلیو نہیں ہے کہ گدھے کی ویلیو ہوتی ہے، گدھے کی کوئی ویلیو نہیں۔ اس گدھے کو جس کو ہم بائبل مقدس میں دیکھ رہے ہیں، وہ ٹائٹ اپ ہے، بندھا ہوا کسی جگہ پر، اور آج میری اور آپ کی تصویر بھی اس گدھے کی طرح ہے۔ خاموشی اختیار کریں پلیز۔ آج میں اور آپ بھی کہیں نہ کہیں بندھے ہوئے ہیں، کوئی بیماری میں بندھا ہے، کوئی بے روزگاری میں بندھا ہے، کوئی لالچ میں بندھا ہے، کوئی مصیبتوں میں، پریشانیوں میں بندھا ہے، اور آج پام سنڈے کے دن خوشخبری کی بات، آج آپ کو خداوند یسوع کھولنا چاہتا ہے۔ ہاللویا! آج یسوع اس گدھے کی طرح آپ کو رہا کرنا چاہتا ہے۔ آج وہ آپ کے گلے پہ پڑی رسی کو کھول کر آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے۔ دیکھیں اس گدھے کو، اس گدھے کو دیکھیں جو کچھ دیر پہلے بندھا ہوا دکھائی دیتا ہے، لیکن جب یسوع کی طرف سے اس کے لیے بات نکلتی ہے کہ جاؤ اسے کھول کے لے آؤ، تو پل ہی میں وہ گدھا گدھے سے ہیرو بن جاتا ہے، اس پر یسوع آن بیٹھتا ہے، اور جہاں جہاں سے یسوع گزرتا ہے وہ گدھا گزرتا ہے۔ تو جس گدھے نو کدے کو روٹی بھی نہ پوچھے، وہ دے پیرا دے تھلے کپڑے بچھائے جا رہے ہیں، وہ جو انہوں نے پہنی ہوئی یہ چادریں، وہ چادریں جو ان بیٹیوں کے گلوں پر، سروں پر انہوں نے اتار کے ان کے پیروں میں بچھانی شروع کر دی۔ آج میری اور آپ کی حالت شاید ایسی ہی ہے، ہم بدے ہوئے ہیں اور یسوع ہمیں رہا کرنا چاہتا ہے۔ عزیزوں، اگر آج آپ کسی بیماری میں ہیں، اگر آج آپ کسی دکھ میں ہیں، اگر آج آپ کے گھر میں ناتفاقی ہے،
और आप बंधे हुए हैं और उसी सर्कल के अंदर घूम रहे हैं, तो आपके लिए खुशखबरी का दिन है आज। इस पाम संडे की मीटिंग में आज आपके लिए रिहाई का दिन है। यीशु आपको खोलने के लिए आपके दरमियान उतर आया है। हालेलुया। आज वो आपको आजाद करेगा, आज आपको रिहाई करेगा। उस भीड़ की तरह नहीं बनना जो भीड़ होशना के नारे लगा रही है। लोग आज यीशु को नहीं चाहते, आज वो खुदा को नहीं चाहते, बल्कि वो एक अलादीन का चिराग चाहते हैं। वो कोई महबूद नहीं चाहते, वो कोई खुदा नहीं चाहते। वो ये चाहते हैं कि जब चिराग रगड़ा जाए तो कोई आए और वो उससे कहे कि तन्नू की चाहिए मेरी बेटी, तो आगे से हम उसे कहें हमें तो एक कोठी चाहिए, वो कह रहा लो जी। फिर चिराग रगड़ो, यीशु आ गया, वो आ गया, की चाहिए मेरे बच्चे बीमार ने इन्हें छुपा दे दे। फिर चिराग रगड़ो, फिर कोई आ जावे, फिर तुसी अगे अपनी मिन्नतां रखो और तुहानू पूरियां कर दे। आज लोग यीशु को इस तरह चाहते हैं कि हम एक भीड़ की सूरत में जाएं और उसको बुलाएं, वो आए, सारे मसले हल करे, हमें बीमारियों से मुसीबतों से रिहाई दे और फिर वो चला जाए। फिर असी अपनी हशी, अपनी एंजॉयमेंट, अपने कपड़े, अपने शादी, अपने ब्याह, जब आप रिहा हो जाते हैं तो यीशु कौन से मैं कौन। ये वो जो भीड़ हमने सबसे पहले देखी कि शायद ऐसी ही भीड़ थी। ये कह रही थी कि वो बादशाह आएगा, सानू रिहाई देगी, सानू सीटा मिलणगियां, असी किसी लेवल पे चले जाएंगे। लेकिन जब वो ऐसा नहीं हुआ तो वो लोग उसी यीशु के खिलाफ हो गए। आज अजीजों, हमें यीशु को यीशु जानकर उसकी इज्जत करनी है। यीशु यीशु है। यीशु कोई चिराग का जिन नहीं है कि जिसे आप रगड़ो, ताड़ी मुसीबत ਨੂੰ बुलाओ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ आओ, गोडे टेको, ਉਹਦੇ ਕੋਲ जिस तरह मर्जी अपनी चादर भी बिछा दो, अपना सब कुछ कर दो, और ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੋ। ਯਿਸੂ ਹੈ ਤੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਤੂੰ ਬੜੀ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। तू मेरी मां ले ली, तू मेरी बीवी ले ली, तू मेरी औलाद ले ली, तू मेरा कारोबार ले लिया। उसी यीशु को हम कोसना शुरू कर देते हैं, जिसने आपके लिए अपने बदन पर थोड़े खाए, जिसने आपके लिए अपने कपस्तियों पर नेज़ा खाया, जिसने आपके लिए कांटों के ताज को पहना, जिसने आपके लिए सीढ़ी पर अपनी जान दे दी। आज हम उसी को रुस्वा करते हैं। इस पाम संडे पर ये दो बातें, पहली बात जो हमने सीखी कि हम कौन सी भीड़ का हिस्सा हैं। तो फिर हम कौन सी भीड़ का हिस्सा, मेरी बेटियों? आप किस भीड़ का हिस्सा बनना चाहते हो, मुझे बताएं प्लीज। से वेट पजामा कपड़ों वाली भीड़, ऐसी है ना? और दूसरी बात कि अगर हम बंधे हुए हैं तो फिर यीशु को वेलकम करना है। आज अगर हम एक सर्कल में घूम रहे हैं और वहां से निकल नहीं पा रहे तो फिर यीशु को पुकारना है। वो उस गधे की तरह आपके लिए अपने फरिश्तों को भेजेगा और उसके फरिश्ते आपको वहां से खोलेंगे, आपको आजाद करेंगे और आपको पहले से खूबसूरत बना देंगे। हालेलुया। आपकी वैल्यू हो जाएगी, आप जो बोलेंगे वो होगा, आप जो कहेंगे वैसा होगा। मैं यीशु से जब जब कुछ मांगता हूं ना, यीशु मेरी सुनता है, यीशु मेरी सुनता है। अभी कुछ दिन पहले जो प्रॉब्लम हुई हमारे किसी भाई के घर में, तो मैंने खुदा से कहा, खुदावन मिन्नत करता हूँ एक चांस देना। ये तब होता है जब आपकी मोहब्बत खुदा के साथ हो। अगर आप उस भीड़ की तरह हैं और किसी लालच में मांग रहे हैं, कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि खुदावन दिलों और गुर्दों के भेद को जानता है। जानता है कि नहीं जानता? लेकिन जब आपका उसके साथ रिश्ता है, ताल्लुक है, तो वो आपकी दुआओं का जवाब देता है। मैंने यीशु से कहा, यीशु एक मौका अपने खादम की जुबान पर प्लीज मिन्नत करता हूँ। यीशु ने कहा ले ले। और कुछ ही देर में जब वो गवाही मेरे कानों में पड़ी तो मैं दुकान पे था किसी जगह पे खड़ा, तो वहीं पे मेरे आंखों में आंसू आ गए और मैंने कहा कि मुझे मेरी तरफ
گواہی میری ہے میرے بچے دے 6 پرچے ہوئے سن ٹھیک ہے وہ جھوٹے پرچے ہوئے سن بھائی صاحب نے ریکویسٹ کی تھی میں تو بھائی صاحب بچہ میرا بے گناہ ہے گھروں آ کے پلیز سارے چک کے لے گئے ہیں جھوٹے پرچے موٹر سائیکل دے بائک پہ پلیز سارے پاتے ہیں ٹھیک ہے بھائی صاحب برانے کچہری جس کا پیش ہوئے ہیں وہ جج صاحب نے ڈیوٹی جج نے الٹا انہوں نے پرچے دیتے ہیں انہوں نے پرچے دوبارہ ہو گئے بھائی پرویز کہہ رہے ہیں 5 پرچے ہوئے ہیں 6 پرچے جب پرچے ہوتے ہیں نا تو پرچوں کے اوپر پہلے سائن ہوتا ہے سائن کے بعد کیا ہوتی ہے سٹیمپ وہ شاید سٹیمپیں ہوئی نہیں تھی تو سائن کوئی نہیں تھا سائن بھی کچھ بھی نہیں اور یسوع نے سائن بھی ڈال دیے سارے وہ پرچوں کے اوپر سائن ہے ہی کوئی نہیں تھے خدا نے وہ پرچے ہی تبدیل کر دیے یہ میرے اور آپ کے خدا کی قدرت ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے وہ ماؤں کے آنسوؤں کو جواب دیتا ہے وہ کبھی آپ کو شرمندہ ہونے نہیں دیتا میرا دل شکر گزاری سے لبریز ہے اور آج اس پام سنڈے کے موقع کے اوپر ان 2 باتوں کو اپنے ساتھ لے جائیں اگر ہوشنا کے نعرے لگانے ہیں تو اپنے جامے بھی تبدیل کر لیں اگر خدا کو ہاللویا کہنا ہے تو پھر اپنے دلوں کو پاک کر لیں اپنے دلوں کو صاف کر لیں تاکہ خدا آپ کو کھول کر آزاد کرے اور آپ کو برکت دے اپنی آنکھوں کو بند کریں